बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुज़ूर वाला, आज इमरान खान ने जो 5 अगस्त के बाद पहली मरतबा मीडिया नुमाइंदगान से गुफ्तगू की है और उस गुफ्तगू ने उनके फॉलोअर का मोराल ज़मीन से आसमान की तरफ कर दिया है। यकीन माने यही वो डर था जिसकी वजह से इमरान खान के जेल का जो ट्रायल है उसका फैसला किया गया था कि ट्रायल जेल के अंदर होगा, ओपन ट्रायल नहीं होगा। क्योंकि जब ओपन ट्रायल होता है फिर मीडिया नुमाइंदगान होते हैं, फिर आम पब्लिक होती है, फिर फैमिली होती है, फिर वो बंदा बात करता है कि मेरा मौक़िफ़ ये है, मैं ये कहना चाहता हूँ, मैंने ये किया, मैंने ये किया, सारी चीज़ें वो खुल कर बताता है। अगर ट्रायल ही ओपन ना हो तो फिर नहीं पता चलता कि उस बंदे की क्या सूरत हाल है, वो डील कर रहा है, वो नहीं कर रहा। जितने इंटरव्यूज किए गए, खसूसन जो बुशरा बीबी के हवाले से खबर मलिका साहब ने जो इल्जामात लगाए थे, आज खान साहब ने हल्फन कहा है कि मैं कसम उठाने के लिए तैयार हूं, मैं कुरान उठाने के लिए तैयार हूं, कुरान पर हाथ रखने के लिए तैयार हूं कि क्या कुछ हुआ। इस हवाले से उन्होंने बयान दिया। डील के हवाले से यानी किसने क्या मुलाकात की है, डील हो रही है नहीं हो रही, तमाम तर चीजें खुलकर सामने रख दी हैं। नहीं, 5 अगस्त के बाद पहली मर्तबा मीडिया नुमाइंदगान से खान साहब ने बात की है और हमारे कुछ रिपोर्टर जो मेरे कुछ दोस्त भी हैं उन्होंने भी खान साहब से आज मुलाकात की, सवालात किए और खान साहब ने उनके जवाबात दिए। आज सैफर केस के हवाले से इमरान खान की आज समाअत थी अडियाला जेल के अंदर। जज अबुल हसनात जुल्करनैन साहब ने ओपन समाअत करनी थी। हालांकि पिछली समाअत में भी यही कहा गया था, क्योंकि डिविजनल बेंच का फैसला था, इससे पहले सिंगल बेंच का फैसला था, जज अबुल हसनात जुल्करनैन का फैसला था, यानी 3 अदालती अहकामात थे कि इमरान खान का ओपन ट्रायल किया गया। तो फिर यह फैसला किया गया था कि अडियाला जेल के अंदर ही पब्लिक को भी इजाजत दी जाएगी, अवाम भी होगी, मीडिया नुमाइंदगान भी होंगे, फैमिलीज भी होंगी, सब कुछ होगा। तो सिक्योरिटी को मद्देनजर रखते हुए अदालत के इसके अडियाला जेल के अंदर ही जेल ट्रायल होगा। पिछली समाअत में सिर्फ ये कहा गया था कि इसमें इस वजह से इजाजत नहीं दी गई ज्यादातर नुमाइंदगान को या पब्लिक को, क्योंकि सिर्फ हमने हाजिरी लगवानी थी शाह महमूद कुरैशी साहब और इमरान खान की। जबकि आज की जो समाअत थी इसमें बाकायदा तौर पर तकरीबन कोई ज्यादा तो नहीं 5 से 6 लोग, 6 रिपोर्टर्स जो हैं जिनमें साकिब बशीर साहब और बाकी लोग भी मौजूद थे, उनको इजाजत दी गई। वो गए, उन्होंने ट्रायल देखा और साथ ही कुछ पब्लिक भी थी और साथ कुछ फैमिली के लोग। पब्लिक से मुराद वो फैमिली के लोग थे, बाकी लोग। हालांकि अदालती अहकामात ये थे कि कोई बंदा भी अगर ट्रायल देखना चाहे तो वो जा सकता है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। लेकिन फिर भी कह लीजिए कि अंधों में काना राजा हुआ। खान साहब की मुलाकात हुई है, बातचीत हुई है। सबसे पहले खान साहब ने ये कहा है कि आप जाकर मेरी कौम को ये बता दें कि मैं मर जाऊंगा, डील नहीं करूंगा। हुजूर वाला, ये वो अल्फाज थे जिसको छुपाने के लिए ये सारे हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं कि खान साहब का ये जुमला कहीं कौम तक न पहुंच जाए कि खान साहब के आसाब जो हैं वो अभी मजबूत हैं, वो अभी टूटा नहीं है। तो खान साहब ने शुरू भी यहां से किया कि मेरी कौम को जाकर बता दें मैं इस जेल के अंदर मर जाऊंगा। ये खान साहब के अल्फाज हैं, मैं जेल को इबादत समझता हूं, इबादत समझकर गुजार रहा हूं। मेरी कौम से कहना कि मैं आपसे बेवफाई नहीं करूंगा। ये वो जुमले थे। याद रखिए, ये सोशल मीडिया के ऊपर ये हिट होंगे, ये लोगों के दिलों के ऊपर ये नक्श हो जाएंगे ये जुमले जो खान साहब ने। और ये यही तवक्को थी लोगों की, यही तवक्को थी उसकी कौम की, और कौम यही चाहती थी कि हमारा खान जो है इस किस्म के अल्फाज या इस किस्म का पैगाम हम तक पहुंचाए। तो ये पैगाम पहुंचाने में काफी देर लग गई, लेकिन देर लगवाएगी, पर खान का पैगाम पहुंचा। आगे बहुत से सवालात किए गए। रिपोर्टर ने उनसे सवाल किया कि आपसे किसी ने मुलाकात की है? तो इस हवाले से भी खान साहब ने आज खुद इसकी तरदीद कर दी है कि नहीं, मेरे से किसी ने कोई मुलाकात नहीं की और ना ही मेरे से कोई बंदा डील की बात कर सकता है। क्योंकि ये अफवाहें चल रही थी कि खान साहब से किसी ने मुलाकात की है, कोई डील डूल का चक्कर। खान साहब ने कहा कि किसी में भी ऐसी जुर्रत नहीं है वो मेरे से मुलाकात करे डील के चक्कर में, ऐसा हरगिज नहीं होगा। मैं अपनी कौम से बेवफाई नहीं करूंगा। इससे आगे जब एक रिपोर्टर ने बुशरा बीबी के हवाले से खबर मलिका साहब का इंटरव्यू का जिक्र किया कि उन्होंने आपके ऊपर बुशरा बीबी को मद्देनजर रखते हुए ये इल्जामात लगाएं, तो यकीन माने खान साहब ने दिल जीत लिया। खान साहब ने यह कहा कि मैं हल्फन कहता हूं, मैं कसम उठा के कहता हूं, मैं कुरान हाथ में उठाकर कुरान पे हाथ रख के कहता हूं कि जिस दिन
میرا بشرا بیوی سے نکاح ہوا، میں نے اس دن ہی بشرا بیوی کو دیکھا، اس سے پہلے میں نے بشرا بیوی کو دیکھا ہی نہیں تھا۔ حضور والا آپ یہ دیکھیں کس قسم کی آپ گفتگو کر رہے ہیں، یعنی انٹرویوز میں نے آپ شروع میں کہا کہ آپ جتنے آپ نے انٹرویوز کروائے، اب ہاجرہ کے ساتھ عمران کا کتا کیا کرتا رہا، یہ تو بلو دا بیلٹ گفتگو ہے۔ اور اس کے علاوہ خاور ملکہ صاحب کا انٹرویو آ گیا، دوسرا اس کے علاوہ جناب علی وہ جو سیکیورٹی انچارج تھے ان کا انٹرویو آ گیا، کتابیں آ گئیں، سبھی کچھ کیا گیا، لیکن خان کے صرف 1 منٹ کی گفتگو اور ایک ایک جواب خان صاحب کا ان تمام انویسٹمنٹ کے اوپر بھاری پڑ گیا۔ اور یاد رکھیے کہ خان صاحب کے جو فالوور ہیں، منصور علی خان کا یہ جملہ تھا کہ خان صاحب اگر خود نکل کر بھی آ کر یہ کہہ دیں، مجبور ہو کر یہ کہہ دیں کہ میں گلٹی ہوں، میں غلط ہوں، تب بھی ان کے فالوور نہیں مانیں گے، کیونکہ خان صاحب نے جو اپنے فالوورز کا جو ان کی گروتھ کی ہے، جو ان کو غلامی سے آزاد کرانے کی ایک کوشش کی ہے، جو ان کو سبق پڑھایا ہے، ان کو پتا ہے کہ سچ کیا ہے، کیونکہ وہ شعور رکھتے ہیں۔ اب ایسا نہیں ہوتا، یہ تو شعور سے عاری شخص ہوتا ہے کوئی بندہ نا، اگر کوئی دوسرا بندہ اس کو یہ کہے کہ یہ حقیقت ہے وہ سمجھ جائے، یہ شعور سے عاری ہوتا ہے۔ جس کے پاس شعور ہوتا ہے وہ خود سمجھتا ہے کہ صحیح کیا ہے غلط کیا ہے۔ اسی وجہ سے خان صاحب کے جو رپورٹر ہیں ان کو پتا ہے کہ یہ کون کر رہا ہے، کس وجہ سے ہو رہا ہے، کیوں یہ سارا معاملات ہو رہے ہیں، یہ سبھی جانتے ہیں، ان کو پہلے پتا تھا، اور خان صاحب کے اس جملے نے سبھی کے اوپر پانی پھیر دیا۔ اس کے بعد انتخابات کے حوالے سے خان صاحب نے یہ کہا کہ یہ لوگ انتخابات سے بھاگ رہے ہیں اور انتخابات نہیں چاہتے، جب بھی انتخابات یہ ہوں گے جیت ہماری ہوگی، اور ساتھ پیغام بھی دیا کہ میں اپنی قوم کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ بھرپور آپ نے حصہ لینا ہے الیکشن میں، ووٹ ڈالنا ہے، ظلم کا بدلہ آپ نے ووٹ سے لینا ہے، لیکن یہ سارے جو ہیں یہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ عدالت ہمت کرے، عدالت کو تھوڑی سی جرأت آنی چاہیے کہ وہ سائفر کیس کے حوالے سے جنرل باجوہ اور امریکی سفارت خانے کے جو آفیشلز ہیں ان کو بلا کے پوچھے۔ یہ خان صاحب نے بڑا کمال کا اور بڑا پوائنٹ اٹھایا کہ جنرل باجوہ کو کیا عدالت بلا سکتی ہے، کیا ان سے پوچھ سکتی ہے سائفر کے متعلق، اور اسی طرح جو امریکی سفارت خانے کے جو آفیشلز ہیں ان کو بلا کر بھی پوچھا جائے، تو تب کہہ لیجئے کہ مسئلہ تھوڑا سا حل ہوگا، لیکن ایسا کبھی نہیں ہونے والا۔ اور اس کے بعد پھر شاہ محمود قریشی صاحب نے تھوڑی سی گفتگو کی ہے، اور شاہ محمود قریشی صاحب نے بڑا خوبصورت آج کچھ جملے ادا کیے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ مجھے کسی عہدے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ بہت سی واویلا اور بہت سی باتیں سوشل میڈیا کے اوپر گردش کر رہی ہیں کہ شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ اپنے چکر میں ہیں، وہ چیئرمین بننے کے چکر میں تھے، وہ ڈیل کرنے کے چکر میں ہیں۔ انہوں نے آج خان صاحب کے سامنے کہا کہ مجھے صرف اور صرف خان صاحب کی ضرورت ہے، میں کل بھی خان صاحب کے ساتھ کھڑا تھا، میں آج بھی خان صاحب کے ساتھ کھڑا ہوں، میں تمام تر مشکلات برداشت کرنے کے لیے تیار ہوں۔ حضور والا میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی بندہ کسی نظریے کے ساتھ کھڑا ہے اور وہ مشکلات برداشت کر رہا ہے، جیل کاٹ رہا ہے، تو کم از کم اس کو اپریشیٹ تو کرنا چاہیے نا، یہ تو کم از کم حق بنتا ہے۔ جب آپ کسی کو اپنی طریقے سے کہہ لیجئے کہ کچھ پرسیپشن بنا کر اس کو نیچے لے آتے، تو یہ اس کی جو قربانی ہوتی ہے وہ رائے گاں چلی جاتی ہے، آپ اس کی قربانی کے اوپر پانی پھیر دیتے ہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ شاہ محمود قریشی صاحب نے آج واضح طور پر کہا ہے کہ میں خان صاحب کے ساتھ کھڑا ہوں، مجھے کسی عہدے کی ضرورت نہیں ہے۔ بہرحال آج ایک مرتبہ 5 اگست کے بعد خان صاحب کی پہلی میڈیا سے جو انٹریکشن ہوئی، جو پہلی گفتگو ہوئی، یہ جو جملے خان صاحب نے آج ادا کیے ہیں یہ لوگوں کے دلوں کے اوپر نقش کر گئے ہیں۔ یاد رکھیے آنے والے کئی دنوں تک یہ جملے چلیں گے، اور ایک مرتبہ پھر جو انہوں نے اتنے تقریباً کتنے دن ہو گئے خان صاحب کو، 5 اگست سے آپ دن لگا لیں، جو انہوں نے سارا کہ یہ پلان بنایا ہوا تھا وہ سارا بلیا میٹ ہوا، وہ سارا کہہ لیجیے کہ کھو کھاتے چلا گیا، کچھ نہیں بچا خان صاحب کے صرف ایک جملے کی وجہ سے، اور صرف ایک میڈیا کے نمائندگان سے ملاقات کی وجہ سے۔ بہرحال سیاست میں اور بھی بہت سی چیزیں ہیں، انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔